अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की वीडियो में आप देख सकेंगे कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड ड्रामास जिनमें ज़बरदस्ती की शादी कर दी जाती है। इन ड्रामास को देखकर आपको ज़िंदगी का एक नया रुख पता चलेगा। तो चलिए वीडियो का आगाज़ करते हैं, लेकिन इससे पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि हम आपके इंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल बेकसूर एक पाकिस्तानी टेलीविज़न सीरीज़ है जिसका प्रीमियर 11 नवंबर 2015 को ARY डिजिटल पर हुआ। ये फ़हद मुस्तफ़ा और अली काज़मी ने बिग बैंग एंटरटेनमेंट के तहत तैयार किया। कास्ट में समीना पीरज़ादा, साजिद हसन, सबूर अली, वसीम अब्बास और ऐमन खान शामिल हैं। जैसा कि ड्रामे के अनवान से पता चलता है कि ये सब इन लोगों के बारे में था जो बगैर किसी वजह से तकलीफ का शिकार हैं। इस ड्रामे ने एक के बाद एक अफसोसनाक मोड़ लिया और इसने हमदर्दी और TRP हासिल करने के लिए बेचारी औरत पर बहुत जोर दिया। बहुत से ड्रामों में हमने लालची बापों को देखा जो अपनी बेटियों को ज़बरदस्ती निकाह में दाखिल करते हैं, लेकिन बेकसूर के इस जबरी निकाह को ज्यादती का निशाना बनाया गया। गो ये काफ़ी बुरा नहीं था। लड़की की माँ ने इसे जहर दिया ताकि इसे बूढ़े आदमी के साथ रहना न पड़े जिससे शादी करने पर वो मजबूर थी। ये ड्रामा ओवरऑल इस सिचुएशन की वजह से दुखी रहा। ड्रामा सीरियल गुले राना भी जबरी शादी को एक्सपोज करता है। ये ड्रामा इस बात की बेहतरीन मिसाल थी कि किस तरह परेशानी वाली कहानी को लोग आसानी से नज़रअंदाज कर सकते हैं जब तक वो ड्रामे में अपने पसंदीदा स्टार्स को देख रहे हों। गुले राना के वालिद के मरने के बाद वो अपने चचा यानी कि वालिद के भाई के घर चली गई। चचा का बेटा बिगड़ा हुआ निकला जो कि गुले राना को बार बार गालियां देने के बाद उसे सबक सिखाना चाहता है। उनकी बातचीत शुरू होने के कुछ दिन बाद ड्रामे ने एक बदसूरत मोड़ लिया जब बदील ने गुले राना को अपने साथ निकाह में दाखिल होने पर मजबूर किया। गोया ये काफ़ी नहीं था, ये भी दिखाया गया कि नींद की गोलियां देखकर गुले राना के साथ ज़बरदस्ती रिश्ता बनाया गया। वो नहीं जानती थी कि क्या हुआ, लेकिन फिर उसे एहसास हो गया कि अदील ने उसे ज़बरदस्ती एक रिश्ते में बांधा है। ड्रामा सीरियल अंदाज़े सितम गुले राना की तरफ से कायम करदा रुझान इस कदर प्रोड्यूसर्स में मकबूल हुआ कि इन्होंने अगवा की एक और कहानी पेश कर डाली जिसका नाम अंदाज़े सितम रखा गया। इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे कि मर्द तो औरतों को निकाह पर मजबूर करते ही हैं। हमारे मौलवियों को भी इसमें कोई हर्ज नज़र नहीं आती, चूँकि निकाह एक मजहबी सरबराह की मौजूदगी को यकीनी बनाता है ताकि इस बात को यकीनी बनाया जा सके कि ये निकाह बिलजबर नहीं है। मगर हमारे प्रोड्यूसर इस तरह के मंजरनामे दिखाकर मजहब के बारे में भी गलत पैगाम भेज रहे हैं। अगरचे इसको एक सितम के तौर पर दिखाया गया, लेकिन ये मंजर खुद इस बात की वाज़ेह नुमाइंदगी है कि हमारे मौशरे में सही और गलत की कोई पहचान नहीं। ड्रामा सीरियल वादा जिसने ऐसे मनाजिर दिखाने की नज़ीर कायम की जिसमें मर्दों को निकाह करने के लिए ब्लैकमेल किया जाता है। ये एक और कहानी थी जिसमें दिखाया गया कि नौकरानी और घर के आदमी का कैसा ताल्लुक है और बिलाखिर नौकरानी खुद को बार बार मारने की धमकी देती है ताकि उस आदमी से उसकी शादी कराई जाए। वादा एक पाकिस्तानी टेलीविज़न सीरीज़ है जिसे सैयद आतिफ हुसैन ने डायरेक्ट किया, समीना एजाज ने लिखा और ये ड्रामा 2016 में ARY डिजिटल पर नशर हुआ। जीना नौकरानी की बेटी है जिसे मालिक के बेटे से नफरत करने की वजह से अपनी साबिका नौकरी से निकाल दिया गया। वो अपने अगले शिकार का शिकार करती है जो शहाब निकला और उसकी ज़िंदगी में खलल डालता है। वो समीरा के खिलाफ स्कीम करती है, यहाँ तक कि शहाब भी उसके लिए इम्प्रेस होकर शादी तक चला जाता है। ड्रामा सीरियल थोड़ा सा हक एक और ड्रामा था जो पाकिस्तानी ड्रामास में बार बार दिखाए जाने वाले उस जबरी निकाह का मंजरनामा था। इस ड्रामा सीरियल में एक लड़की का बाप मरते हुए अपने भाई से इल्तिजा करता है कि वो अपनी बेटी के मरने के बाद उसकी अच्छी देखभाल करे और भाई अपने मंगनी शुदा बेटे को वहाँ लड़की के साथ निकाह करने को कहता है। और फिर उस वक्त मौलवी का एहतमाम किया गया जबकि उस वक्त एम्बुलेंस की शदीद ज़रूरत थी। इसका बंदोबस्त करने की बजाय नौजवान को निकाह करने पर मजबूर किया जाता है। जिस लड़की का बाप मर रहा है उसे कबूल ही कहना पड़ता है। ARY के इस ड्रामे में इमरान अब्बास और रायजा खान ने अपनी केमिस्ट्री से लोगों को खूब इम्प्रेस किया। ड्रामा सीरियल ख्वाबनगर की शहजादी जो कि ARY चैनल पर नशर हुआ, ये भी कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड शादी है।
پاکستانی ڈراماز کا نیا ٹرینڈ یہ ہے کہ مردوں کو بھی جبری نکاح میں دکھایا جاتا ہے۔ اکثر کم آمدنی والے گھرانے کی لالچی عورت کو مردوں کو نکاح میں داخل ہونے کے لیے بلیک میل کرتے دکھایا جاتا ہے۔ اس طرح کے حالات ذہن کو جھنجھوڑنے والے ہوتے ہیں۔ خواب نگر کی شہزادی بڑے خوابوں والی ایک بھولی لڑکی کی طرح ہے، لیکن یہ کہانی دراصل ایک نوکرانی کی کہانی ہے جس کا اس شخص کے ساتھ تعلق ہے جس کے لیے وہ کام کرتی ہے، اور پھر گھر والوں کی مدد سے اس کے نکاح پر دباؤ ڈالتی ہے، جبکہ مرد بھی غلطی پر ہے۔ نہ صرف یہ نکاح انتہائی دباؤ میں کیا گیا اور یہ بدترین صورتحال تھی، بلکہ اس عورت کو گھر اور بہت سارے پیسے بھی ملتے ہیں۔ پورا منظرنامہ مجبور تھا، اس زبردستی نکاح سے آسانی سے بچا جا سکتا تھا، لیکن اس کہانی کو سنسنی خیز بنانے کے لیے اسے ایسے ہی دکھایا گیا۔ ڈرامہ سیریل زیبائش۔ ڈرامہ زیبائش ٹیلی ویژن پر ایک اور مقبول ڈرامہ ہے جس میں کچھ عجیب و غریب موڑ ہیں۔ ڈرامے میں نوشابہ اپنے خالہ کے شوہر کے ساتھ نکاح کرنے پر مجبور کر دی گئی۔ جو واقعات اس کی وجہ بنے وہ انتہائی ناقابل یقین اور چونکا دینے والے ہیں۔ دیکھنے والے سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ ڈرامہ ایسا موڑ لے گا۔ یہ تازہ ترین ڈرامہ سیریل تھا جس میں کہانی کو نئے انداز میں پیش کیا گیا۔ ڈرامے میں شادی کا مذاق اڑایا گیا جیسے کہ شادیاں اور طلاق کردار کی زندگی میں روزمرہ کا واقع ہوں۔ بعض اوقات ضرورت سے زیادہ ہی ڈرامے میں سنسنی پھیلا دی جاتی ہے، اور ڈرامہ سیریل زیبائش بھی ایسا ہی تھا جس میں لوگوں نے یہاں تک کہا کہ ایکٹرز بھی اوور ایکٹنگ کر رہے ہیں۔ ڈرامہ سیریل میں شامل ہیں بشرا انصاری اور ان کی فیملی۔ ڈرامہ سیریل ملالے یار۔ ملالے یار ایک اور بے حد کمال ڈرامہ تھا جس نے ایک ایسی حالت میں جبری نکاح دکھایا کہ کس طرح ایک طاقتور جاگیردار ایک لڑکی پر دباؤ ڈالتا ہے کہ وہ اس کے ساتھ نکاح کر لے، حالانکہ وہ کسی اور سے محبت کرتی ہے اور اس آدمی سے بچنے کے لیے اپنی طاقت سے ہر ممکن کوشش کرتی ہے۔ جب مولوی نے ایسا کرنے سے انکار کر دیا تو اس کے ساتھ بھی ایسا ہی سلوک کیا گیا۔ بالآخر اسے تسلیم کرنا پڑا۔ ڈرامہ سیریل مقدر۔ مقدر انڈسٹری کے کچھ بہترین اداکاروں کے ساتھ ایک اور ڈرامہ ہے جس نے زبردستی نکاح کو معمول بنایا۔ جب ایک پر اثر جاگیردار اور سیاستدان ایک نوجوان لڑکی سے پیار کرتا ہے، پہلے وہ اپنے خاندان کو اپنی بیوی بنانے پر راضی کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور جب یہ کام نہیں ہوتا تو اسے اغوا کر لیتا ہے۔ اغوا کے بعد یہ لڑکی رائما قبول کرنے کے لیے تیار نہیں کہ وہ نکاح کرے گی۔ بالآخر اس نے دھمکی دی کہ اگر وہ نکاح نہیں کرے گی تو وہ اپنے گھر والوں کو قتل کر دے گا۔ اس طرح دونوں کی شادی ہو جاتی ہے۔ جس چیز نے معاملات کو مزید خراب کیا وہ یہ تھا کہ رائما کس طرح اس شخص سے پیار کرنا شروع ہو گئی جس نے اس کے ساتھ یہ سب کیا۔ اب وہ اپنے نیک گھر میں اپنی پوزیشن سے لطف اندوز ہو رہی ہے۔ ایسی کہانی میں مرکزی کردار فیصل قریشی اور مدیحہ امام نے نبھائے۔ ڈرامہ سیریل قصہ مہربانوں کا۔ قصہ مہربانوں کا بھی ایک کانٹریکٹ میرج ہے جس میں پچھلے 10 سالوں سے رخصتی نہیں ہو سکی۔ کہانی رومانس، سسپینس، جذبات اور انٹرٹینمنٹ سے بھرپور ہے۔ عروہ حسین نے خوبصورت اور باصلاحیت اداکار احسن خان کے ساتھ جوڑی بنائی۔ احسن نے ڈرامہ سیریل قیامت اور اڈاری جیسا کردار کیا۔ وہ مراد علی کا کردار ادا کر رہے ہیں اور ماورا حسین مہربانوں کا کیریکٹر پلے کر رہی ہیں۔ احسن خان اور ماورا حسین بھی ڈرامہ سیریل آنگن میں ایک ساتھ نظر آئے۔ شوبز انڈسٹری کے ابھرتے ہوئے سٹارز نعمان اجاز کی بیٹی ڈرامے کا حصہ بنتی نظر آئیں۔ اس سے پہلے انہوں نے بلاک بسٹر ڈراماز جیسے کہ زیبائش اور دیوار شب میں بھی کام کیا۔ ایم ڈی پروڈکشنز کے پروڈیوس کردہ اس ڈرامے میں ان کی اداکاری کو سراہا گیا۔ اس ڈرامہ سیریل کو معروف مصنفہ فاخرہ جبی نے لکھا ہے۔